बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायती काबिल एहतराम हमारे काबिल एहतराम मेहमान मलिक इमरान साहब, नहायती काबिल एहतराम मलिक सुहेल साहब MLA, नहायती काबिल एहतराम चौधरी शेर अली साहब, मिट्टू साहब फोटो तशरीफ नहीं ला सके, उनके भाई यहाँ पर मौजूद हैं। बहादुर यार खान जो हमारे वहाँ के जंग के उम्मीदवार थे, यहाँ हमारे जहांगीर खान ज़ादा साहब जो इसकी सदारत कर रहे हैं आज जलसे की, और हमारे मेज़बान हैं उमर यार खान, मलिक निसार और मलिक नईम साहब जिनकी ये यूनियन काउंसिल भी है। इसके अलावा यहाँ पर बहुत से हमारे मेज़बान खड़े हैं। डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हमारे सलीम शहजाद साहब हैं। इसके अलावा यहाँ पर यूथ विंग के हमारे रहमत खान हैं, डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट हैं। और मैं अब किस किस का नाम लूँ, ये बड़ी दिलचस्प लिस्ट बन जाती है क्योंकि वक्त बहुत कम है। तमाम जो हमारे यूथ विंग के अहदेदारान हैं, हमारे मदर विंग के हैं, और आप सबको यहाँ पे मैं खुशामदीद कहता हूँ। मेरे भाइयों, आज का ये जो इज्तिमा है, इसका बुनियादी मकसद ये है कि हमने नवाज शरीफ साहब को उस नारे को उजागर करना है कि वोट को वोट को वोट को इज्जत दो। यहाँ मलिक इमरान साहब ने कहा कि अब जब हमारा काफिला लाहौर से आएगा तो अटक वालों आपने भी इस्लामाबाद आना है। मलिक साहब, हमारी तारीख इस बात की गवाह है कि जब हमारे कायद नवाज शरीफ अटक किले में बंद थे तो अटक के इन शेरों ने दीवारों को फलांग कर भी अपने कायद को कभी मायूस नहीं किया था। ये अटक के किले की दीवारों से भी टकरा जाते हैं लेकिन नवाज शरीफ का साथ नहीं जोड़ते। इंशाअल्लाह भरपूर अंदाज में हम अटक से आएंगे और हम ये साबित करेंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब अक्सर जब अटक आते हैं तो कहते हैं कि लाहौर के बाद मेरा दूसरा घर अटक है। इंशाअल्लाह हम सब उनके कारकुन हैं, उनके सिपाही हैं। इंशाअल्लाह वक्त आने पर हम उनको कभी भी जिंदगी में मायूस नहीं कर सकते इंशाअल्लाह। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने कहा था कि तब्दीली आएगी, तब्दीली आ गई है ना? आ गई है ना? देखें, जब आटा 35 रुपए किलो और 80 रुपए पे चला जाए, चीनी जो है वो 55 रुपए का किलो 120 पे चली है, तो ये तब्दीली है ना? बहरहाल इंशाअल्लाह अब इनका वक्त करीब आ चुका है। अब इन्हें जो इन्होंने बोया है वो अब इन्हें काटना पड़ेगा। अब वक्त बहुत दूर नहीं, वक्त इनसे खुद इंतकाम लेगा। ये कानून कुदरत है, ये निजाम कुदरत है कि जो इंसान बोता है वही काटता है। और मैं समझता हूँ कि आज इनके काटने का वक्त आ चुका है। मैं पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम से एक सवाल करता हूँ कि मुझे बताओ कि इस वक्त पाकिस्तान की नाव जो डूब रही है, जो एक दलदल में फंस चुकी है,
نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور حمزہ شہباز کے علاوہ کون ہے جو اس کشتی کو اس جلد سے باہر نکال سکے؟ کوئی ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے ان کے علاوہ۔ یہی وہ قائدین ہیں، یہی وہ قائدین ہیں جنہوں نے آگے بڑھ کر اب پہلے بھی اس قوم کی قیادت انہوں نے کی۔ مجھے بتائیں، لوگ اپنے مستقبل کے وعدے کرتے ہیں، ہم مستقبل کے وعدے نہیں کرتے، ہم اپنے ماضی کی بات کرتے ہیں۔ مجھے بتائیں کہ پاکستان کو ایٹمی ملک کس نے بنایا؟ پاکستان میں 14,000 میگا واٹ بجلی کس نے دی؟ پاکستان میں یہ غازی فلوٹا کا پروجیکٹ کس نے بنایا؟ رحیم یار خان سے لے کے پشاور تک یہ ڈبل سڑک کس نے بنائی؟ پاکستان میں موٹر وے کے منصوبے کس نے مکمل کیے؟ سڑکوں کے جال کس نے بنائے؟ آپ کو وہ وقت یاد ہوگا کہ 2013 میں نواز شریف صاحب کی حکومت بننے سے پہلے یہاں پر پاکستان میں دہشت گردی تھی یا نہیں تھی؟ کس نے ختم کی؟ کراچی کا امن کس نے قائم کیا؟ اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ہماری گاڑیاں سی این جی بنوانے کے لیے کبھی خیر آباد جاتی تھی، کوئی ہمیں غازی جانا پڑتا تھا۔ یہ بحران کس نے ختم کیا؟ اور آج کیونکہ وقت بہت کم ہے، مغرب کا وقت نزدیک ہے، تو میں یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ آج لوگ خون کے آنسو رو رہے ہیں، خون کے آنسو رو رہے ہیں۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ جب نواز شریف صاحب اور ان کا خاندان پاکستان کی ایک دفعہ پھر قیادت سنبھالے گا تو انشاءاللہ یہ آنسو انہوں نے پوچھنے ہیں اور اس ڈوبتی ہوئی کشتی کو انہوں نے انشاءاللہ کنارے لگانا ہے۔ آج میں آپ کے جلسے کو سلام عرض کرتا ہوں۔ میں اٹک سے جو قافلے آئے، جو اسد آباد سے قافلے آئے، میں سب کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ علاقہ شاخ میں تو ویسے ہی یہ ہمارے مہمان تھے اور ہم ان کے میزبان تھے۔ میں جہانگیر خان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی بڑی عمر میں محنت کی۔ آخر میں ایک دفعہ اپنے مہمانوں کا، میزبانوں کا اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ جس طرح آپ میں ایک جوش و خروش پایا جاتا ہے، انشاءاللہ اب جو تبدیلی آئے گی وہ حقیقی تبدیلی ہوگی، ایسی مصنوعی تبدیلی نہیں ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔